बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द बीनर सलीम शो। इमरान खान साहब को ज़बरदस्ती आसमान से नीचे उतारा गया, वो इसलिए क्योंकि उनके तैयारे में फ़नी ख़राबी हो गई थी। डेरा इस्माइल ख़ान से वापसी बनी गाला जाते हुए जिस हेलीकॉप्टर में वो जा रहे थे उसमें कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम हो गई, जिसकी वजह से हंगामी तौर पर नीचे वो लैंड किया गया तैयारा। और जिस जगह पे वो लैंड किया वो पता चला जी हल्का ग़ुलाम सरवर साहब का था, उससे पहले ऑफ कोर्स चौधरी निसार साहब का था। और इमरान खान साहब ने पूछा भी कि भाई चौधरी निसार साहब की यहाँ पर क्या पोजीशन है। और जब इमरान खान साहब वहाँ पर लैंड किए, जो कि गांव है ऑफ कोर्स अडियाला गांव, तो वहाँ पर कुछ बच्चे क्रिकेट खेल रहे थे। अब बच्चे हों और क्रिकेट खेल रहे हों और ऐसे में इमरान खान साहब का तैयारा लैंड कर जाए नीचे और तैयारे में से इमरान खान साहब बाहर निकले, तो बच्चों की तो ईद ही होनी थी ना। लेकिन जो वहाँ पर कॉन्वर्सेशन हुई वो बहुत इंटरेस्टिंग है, तो वो कॉन्वर्सेशन मैं आपके सामने रखना चाहती हूँ। इमरान खान साहब पहले तो चल कर आ रहे थे, एक बच्चे ने उनके पास आने की कोशिश की, एक शख्स ने, गालिबन उनके गार्ड होंगे, उन्होंने उनको हटाया कि नहीं आना। उसके बाद इमरान खान साहब ने कहा कि अरे भाई बच्चों को तंग मत करो, बच्चों को आने दो। उसके बाद एक बच्चा आता है, उससे हाथ मिलाते हैं, ऐसे स्ट्रेट फेस करके, ये आपको देखना पड़ेगा कि उन्होंने हाथ कैसे मिलाया। स्ट्रेट फेस करके वो आधा हाथ मिलाया, बच्चे की तरफ देखा तक नहीं, और हाथ मिलाया और फिर पूछा अच्छा पहले ये बताओ स्कूल जाते हो। फिर कॉन्वर्सेशन हुई और कॉन्वर्सेशन के अंदर सब बच्चों को इंस्ट्रक्ट किया गया इमरान खान साहब की टीम में से किसी से कि जी आप दायरे में आ जाए। बच्चे दायरे में आ गए। फिर लोग उन्होंने देखा कि भाई इमरान खान साहब आए हुए हैं, तो फिर नारे भी लगना शुरू हो गए। उसके बाद इमरान खान साहब ने बड़ा अच्छा सवाल उनसे पूछा, बच्चों से, छोटे बच्चे थे, मतलब जिनकी उम्रें मेरे ख्याल से 8 साल से 10, 11, 12 साल तक की होंगी मैक्सिमम। और उनसे पूछते हैं कि भाई किस पार्टी के साथ है। तो उन बच्चों ने जवाब दिया, ज़ाहिर है इमरान खान साहब सामने खड़े थे तो उन सब ने कहा कि हम इमरान खान साहब के साथ है। उसके बाद उन्होंने कहा चले जी अल्लाह का बहुत शुक्र है, इमरान खान साहब बहुत खुश हुए। उसके बाद कहते हैं इमरान खान साहब ने कहा कि सारे बच्चे तो हमारे साथ ही हैं, अब बड़े भी हो गए हैं हमारे साथ, ये बस अल्लाह का करम है। ये जो 2 जुमले थे इमरान खान साहब के, उन्होंने इमरान खान साहब की मौजूदा कंडीशन बता दी। बच्चों से एक सियासी सवाल करना कि आप किस पार्टी को सपोर्ट करें, वो बच्चे जिनको शायद सियासत की सही तरीके से सेंस नहीं है, ये बताता है कि इमरान खान साहब का मेंटल लेवल क्या है। दूसरी तरफ जब बच्चों ने कहा कि नहीं जी हम पीटीआई के साथ है, तो इमरान खान साहब ने फ़ौरन कहा कि हाँ जी सब बच्चे तो हमारे साथ ही हैं। बिल्कुल इमरान खान साहब, बिल्कुल आपने सही कहा, बच्चे ही तो आपके साथ हैं, बड़ों को तो अकल आ गई। एनीवेज, ये एक लाइटर मोड के ऊपर जो अडियाला गांव है वहाँ के लोगों के साथ एक स्टार की और इमरान खान की एक मुलाकात हुई। मेरे ख्याल से कि इमरान खान साहब क्योंकि जब वज़ीर आज़म थे तो इस गांव नहीं गए होंगे, यहाँ से इनका गुजर नहीं हुआ होगा, क्योंकि जिस तरीके से वो पूछ रहे थे कितने स्कूल है, अच्छा अगर मैं यहाँ पे एक हॉस्पिटल बनाऊँ तो क्या होगा, लोगों से पूछ रहे थे कि अच्छा बताओ मुझसे क्या चाहते हो। वो तो शुक्र है कि कोई हम जैसा बंदों में खड़ा रही था, वरना वो पूछता कि हमने आपको क्या बताना है कि आप क्या चाहते हैं इमरान खान साहब, अभी तो आप ये बताएं कि आप हमसे क्या चाहते हैं। तो इमरान खान साहब की जो हालत है वो कुछ आजकल इसी तरह की हुई भी है। उसकी 2 वजूहात हैं। एक तो ऑफकोर्स ज़ाहिर सी बात है उनकी दाल गल नहीं रही है और वो एक इनकलाब लाना चाहते हैं, और इनकलाब इसलिए लाना चाहते हैं क्योंकि उनको हुकूमत में वापस आना है। लीक्स दर लीक्स आई जा रही हैं और वो एक्सपोज दर एक्सपोज होते जा रहे हैं। दूसरी तरफ वो जो शहबाज शरीफ साहब, जिनको इमरान खान साहब किसी खातिर में नहीं लेते थे, सिर्फ इसलिए क्योंकि उनको पता था कि जो शहबाज शरीफ साहब हैं वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ उनके ताल्लुकात नवाज शरीफ साहब से बेहतर थे। जब इमरान खान साहब के ताल्लुकात बड़े अच्छे होते थे इस्टेब्लिशमेंट के साथ, तो इमरान खान साहब ना शहबाज शरीफ साहब को अपना सब्स्टिट्यूट भी समझते थे कि भाई अगर मेरे साथ ताल्लुकात ठीक नहीं हुए तो शहबाज शरीफ साहब को इस्टेब्लिशमेंट लेकर के आ जाएगी, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब जो है वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ एग्रेसिव एटीट्यूड नहीं रखते जैसे कि नवाज शरीफ साहब का है। फिर उसके बाद शहबाज शरीफ साहब जो हैं, जिनको इमरान खान साहब बड़ा हल्के में ले रहे थे कि हाँ जी ये तो बड़ी होम्योपैथिक किस्म की क्रिटिसिज्म करते हैं, पिछले कुछ अरसे से जब से वो अमेरिका के दौरे से वापस आए हैं शहबाज शरीफ साहब बहुत एग्रेसिव हो गए हैं। और मैं अक्सर ये कहती हूँ कि जब वो बात कर रहे होते हैं एक स्टेटमेंट्स की तरह बात कर रहे होते हैं, लेकिन जो एग्रेशन, जो बदले बदले शहबाज शरीफ साहब है ना कि सवालों के जवाब भी ले रहे हैं, बड़ी ओपनली गुफ्तगू कर रहे हैं, तो उनमें ना ये लगता है कि शहबाज शरीफ ने शायद नवाज शरीफ साहब जो है वो बात कर रहे हैं। वो क्या कहते हैं, मैंने बोल दी मेरे मेरा यार बोलदा, और शहबाज शरीफ ने शहबाज शरीफ विच नवाज शरीफ बोलदा। आजकल ये वाली सूरत हाल है, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो एक अपनी पेशी के लिए गए और उसके बाद उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू की।
وہ گفتگو کوئی معمولی گفتگو نہیں تھی، کیونکہ وہ گفتگو نارمل روایتی شہباز شریف سٹائل گفتگو نہیں تھی، وہ گفتگو ایک ایگریسو گفتگو تھی، ٹھہراؤ تھا لیکن بہت ہی جامع اور سالڈ قسم کی گفتگو تھی، کیونکہ شہباز شریف صاحب نے اس میں یہ بتایا کہ عمران خان صاحب نے کس طرح سے امریکہ کے ساتھ جو ریلیشنز ہیں ان کو برباد کر دیا، اور اب وہ تنکا کوشش کر کے اپنے تعلقات امریکہ کے ساتھ، یعنی پاکستان کے تعلقات امریکہ کے ساتھ جوڑ رہے ہیں۔ انہوں نے یہ کہا کہ بھئی اس سے بڑی خیانت تو کوئی ہو ہی نہیں سکتی پاکستان کے ساتھ۔ دوسری طرف انہوں نے ایک چیف جسٹس آف پاکستان کا ذکر کیا جس کا نام ہے ثاقب نثار، اور ثاقب نثار کا نام لیا، یہ میں نہیں لے رہی ہوں، یہ شہباز شریف صاحب نے ثاقب نثار کا نام لیا۔ مطلب آپ نے کبھی سوچا تھا کہ اتنی تبدیلی شہباز شریف صاحب کے بیانیے میں آ جائے گی کہ شہباز شریف صاحب تو فلور آف دا ہاؤس بھی کھڑے ہو کر کے ڈائریکٹ نام لے کر کے تنقید نہیں کرتے تھے، لیکن یہ تو 2-3 مہینوں میں جادو ہو گیا۔ یہ جادو ہی ہے، یہ نواز شریف کا جادو ہے جو شہباز شریف کے سر چڑھ کر بول رہا ہے کہ اب وہ ثاقب نثار کا نام لے کر کے ان سے سوال پوچھ رہے ہیں اور ان کو تنقید کر رہے ہیں کہ دن رات ثاقب نثار نے عدالت لگائی ہوتی تھی تو بتائیں جی وہ کدھر ہیں جی 56 کمپنیاں اور کیا وہ صورتحال ہو رہی ہے۔ تو خیر بہت انہوں نے تنقید کی عدالت کے باہر کھڑے ہو کے۔ اب یہ بات آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ مریم نواز صاحبہ نے ایک ٹویٹ کیا، اور لنڈن میں ہے، وہ والد صاحب کے ساتھ ہیں، تاحیات قائد اور وائس پریزیڈنٹ جو ہے پارٹی کے، وہ لندن میں اپنی سیاسی سرگرمیوں کے اندر مصروف ہیں، جتنی بھی لندن میں سیاسی سرگرمیاں ہو سکتی ہیں، لوگوں سے ملنے ملانے کا سلسلہ جاری ہے۔ مریم نواز کے لندن جانے کے بعد بھی نواز شریف صاحب کی وہ ایک روٹین کہ وہ ڈیلی اپنے دفتر آتے ہیں، وہاں پہ لوگوں سے ملاقاتیں کرتے ہیں، اینڈ آف کورس وہ ایک سیاستدان ہے تو سیاسی ملاقاتیں ہوتی ہیں، لوگ آتے ہیں ان سے ملنے کے لیے، بات ہوتی ہے، مشاورت ہوتی ہے، میٹنگز ہوتی ہے مختلف عہدیداروں سے۔ اور اگر لندن کے اندر بھی میٹنگ نہیں ہو رہی ہوتی تو نواز شریف صاحب ادھر آفس میں بیٹھ کر کے اسکائپ کے ذریعے یا ویڈیو لنک کے ذریعے پاکستان میں کہیں نہ کہیں اپنی میٹنگز جو ہیں وہ کرتے رہتے ہیں، جو کہ سیاسی میٹنگز ہوتی ہیں۔ اب کیونکہ مریم نواز وہاں چلی گئی ہیں اور نواز شریف صاحب بھی ذرا ایموشنلی زیادہ سٹیبل ہیں، کیونکہ ظاہر بات ہے بحیثیت ایک والد اپنی بیٹی کے لیے بہت فکر کرتے تھے، تو مریم نواز صاحبہ نے ایک ٹویٹ کیا اور ٹویٹ کر کے پوری قوم کو، پورے پاکستان کو، یا جہاں جہاں نون لیگ کے سپورٹر ہیں ان کو یہ بتایا کہ اسٹے ٹیونڈ فار MNS ہارٹ ٹو ہارٹ نیور بفور کانورسیشن، کینڈڈ کانورسیشن ود میڈیا ول بی آن اسکرین۔ یہ ان کا ٹویٹ ساتھ میں چل بھی رہا ہے۔ اب جب یہ ٹویٹ کرنا تھا تو بس سب نے کہا کہ اب کیا بات ہونے والی ہے، تو میں نے کہا بھائی اس حوالے سے ہم آپ کو بات کرتے ہیں۔ وہ جو نواز شریف صاحب نے بات کرنی ہے نا اس کا ٹیزر شہباز شریف صاحب دے چکے ہیں۔ میں نے آپ کو کہا نا شہباز شریف نہیں بولتا، شہباز شریف آج کل نواز شریف بولتا ہے، ٹھیک ہے۔ سو ہارٹ ٹو ہارٹ جو کانورسیشن کرنی ہے، جو اس سے پہلے نواز شریف صاحب نے نہیں کی، میڈیا سے تو بالکل نہیں کی، وہ ہارٹ ٹو ہارٹ کانورسیشن یہی ہے سب سے پہلے کہ وہ اپنا ایکسپیرینس شیئر کریں گے کہ جس طرح سے وہ 3-4 سال کے، آلموسٹ 3 سال کے بعد جس طرح اپنی بیٹی سے مل رہے ہیں، جس طریقے سے ان کی نظر میں جو مریم نواز ہیں وہ تمام تر عدالتی معاملات سے سرخرو ہو کر کے آن میرٹ نواز شریف صاحب سے ملنے کے لیے وہاں گئی ہیں، اور وہ جو ایک طاقت تھی جو کہ پہلے ڈیوائیڈڈ تھی، ایک ایموشنل سپورٹ جو تھی وہ پہلے ڈیوائیڈڈ تھی، لندن اور پاکستان کے بیچ میں تھی، پہلے تو obviously وہ اس بارے میں بات کریں گے۔ ساتھ ہی ساتھ نواز شریف صاحب کو جو جوڈیشری کے اوپر غصہ ہے، اس جوڈیشری کے اوپر جنہوں نے ان کے خلاف جب کیسز بن رہے تھے، کیسز چل رہے تھے، پیشیاں ہو رہی تھیں، 2 سے زائد پیشیاں ہوئیں، اور جس طریقے سے پورا نواز شریف کا ایلیمنیشن کا پروسیس سیاست سے 2018 کے انتخابات سے پہلے کیا گیا، اور اس میں جو جوڈیشری کا رول رہا ہے، نواز شریف اس حوالے سے کچھ اچھی رائے نہیں رکھتے ہیں۔ نواز شریف نے اس سے پہلے اسٹیبلشمنٹ اور ان کے اداروں کے حوالے سے تقاریر کی تھی، ماضی میں نام لے کر کے بھی کی تھی، اور بات بھی کی تھی کہ جی اسٹیبلشمنٹ کا رول سیاست میں نہیں ہونا چاہیے، لیکن جوڈیشری کے بارے میں اس طرح سے بات نہیں کی تھی۔ تو نواز شریف صاحب اب جوڈیشری کے حوالے سے بالکل بات کریں گے۔ اب اس لیے بھی اس کا جواز زیادہ بنتا ہے جوڈیشری کے حوالے سے بات کرنے کے لیے، کیونکہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ سرخرو ہوئی ہیں، ان کے اوپر جتنے بھی کیسز چل رہے تھے وہ خارج ہوئے ہیں، ان کو بریت ملی ہے، مطلب کیس ہی خارج ہو گئے ہیں، ان کو پاسپورٹ بھی ملا، ان کو باہر جانے کی اجازت بھی ملی، اور اوور دا پروسیس یہ پتہ چلا کہ یہ
एक झूठ था, ये एक फार्स था, ये पॉलिटिकली मोटिवेटेड केसेस थे। पहले तो जिनको इबाम था ना, हमें तो खैर पहले से ही पता था, लेकिन फिर भी जो जिन लोगों को थोड़ा सा इबाम था वो इन फैसलों के बाद तो पता होना शुरू हो गया कि ये किस तरीके से पॉलिटिकली मोटिवेटेड केसेस थे। ऑफ कोर्स नवाज शरीफ साहब अपने इस हवाले से भी जब बात करेंगे मीडिया से और टेलीविज़न पर जब आएंगे तो इस हवाले से भी बात करेंगे। साथ ही साथ जो नवाज शरीफ साहब हैं वो आगे का थोड़ा सा लाहे अमल भी बताएंगे। हाँ, पार्टी के जो मामलात हैं और जो पार्टी के विद इन चेंजेस आने वाले हैं या जो टास्क असाइन करने वाले हैं, उस हवाले से तो खैर नवाज शरीफ साहब हमेशा की तरह बात नहीं करेंगे, लबकुशाई नहीं करेंगे। इमरान खान को, उनकी सियासत को और इमरान खान की लीक्स को नवाज शरीफ साहब बहुत आड़े हाथों लेने वाले हैं। तो मैं आपको बता रही हूँ कि ये एक बड़ी मज़ेदार, दिलचस्प और ज़बरदस्त किस्म की कैंडिड गुफ्तगू नवाज शरीफ साहब की होने वाली है। और इसलिए भी मैं कह रही हूँ क्योंकि जिस गुफ्तगू की अनाउंसमेंट और जिस गुफ्तगू का टीज़र नवाज शरीफ साहब की साहबजादी मरीम नवाज़ दे रही हैं, मरीम नवाज़ का एग्रेशन लेवल किसी से ढका छुपा नहीं है। हम सब जानते हैं, नवाज शरीफ साहब ने मुझे ख़ुद पर्सनली भी जब मेरी उनसे मुलाकात हुई तो उनका ये कहना था कि मरीम नवाज़ बहुत एग्रेसिव हैं, मरीम नवाज़ को नवाज शरीफ साहब थोड़ा सा टोन डाउन करते हैं कि आहिस्ता आहिस्ता आहिस्ता, इतना एग्रेशन नहीं, थोड़ा एग्रेशन कम रखें। तो जब ऐसे में मरीम नवाज़ नवाज शरीफ साहब के साथ हैं तो ये पूरी की पूरी जो कैंडिड कॉन्वर्सेशन है, इसकी पूरी अरेंजमेंट और पूरी प्लानिंग ऑफ कोर्स उसके अंदर मरीम नवाज़ साहिबा का बहुत बड़ा हाथ है और होगा। और इसी हवाले से ये एक बहुत ही दिलचस्प किस्म की कॉन्वर्सेशन जो है वो सामने आने वाली है। सो बाकी जो बात है कॉन्वर्सेशन में क्या होगी वो हम ये सुनने के बाद करेंगे। इस हवाले से अगली वीडियो का आपको इंतज़ार करना पड़ेगा। अभी के लिए इतना ही। लाइक करें, सब्सक्राइब करें। सी यू सून।